फैसल करीम कुंडी साहब बड़े अच्छे दोस्त हैं मेरे और पॉलिटिशियन भी अच्छे हैं और आजकल गवर्नर भी हैं और गवर्नरी का रोल जो है वो भी अच्छे तरीके से सरअंजाम दे रहे हैं। उनसे पूछ लेते हैं कि क्या हुआ, क्योंकि अक्सर औकात हमने देखा कि इधर यहाँ से बम्बार्टमेंट हो रही होती थी फैसल करीम कुंडी साहब की तरफ से या गंडापुर साहब की तरफ से एक दूसरे पर, लेकिन इकट्ठे बैठे और बड़े अच्छे तरीके से बैठे, ऐसे तरीके से बैठे। वो क्या हुआ, किसने बिठाया? थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी। किसने बिठाया इसी तान लोगों ने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुद ही बैठे, कुर्सी पे बैठे हुए थे। कुर्सी तो बैठे आप ही सो, लेकिन किसी ने बिठाया होना ना। नहीं, मैं इस पे मुझे सीएम साहब का फ़ोन आया, क्योंकि सबसे पहले मैं कहूँगा कि सूबाई असम्बली के जो हमारे स्पीकर है उसने एक बड़ा इंपॉर्टेंट इसके अंदर रोल प्ले किया। जब ये चीज़ें हो रही थी तो उन्होंने डिबेट भी हो रही थी, तो उन्होंने एक कमेटी बनाई, हाउस कमेटी बनाई, पूरे हाउस को उन्होंने कमेटी डिक्लेयर कर लिया। जितने मेम्बरान पार्लियामेंट सूबाई असम्बली उनको उन्होंने बनाया। फिर वो मेम्बरान गए सीएम साहब के पास कि सूबे की सूरत हाल ऐसी है कि इसके ऊपर अब संजीदगी से बैठना पड़ेगा और ये चीज़ें जो है ये सियासत का मौका नहीं और हमें सबको एक पेज पे होना पड़ेगा। तो जो भी उधर वहाँ पे डिस्कशन हुई, मुझे सीएम साहब की कॉल आई कि मैंने से एक अमन के हवाले से एक जिरगा बुलाया हुआ है अपने घर पे, जिसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडरान को मैं दावत दे रहा हूँ और मैंने उनसे फ़ोन पे बात भी किया, तो आप भी इसका हिस्सा बने। तो मैंने कहा बिल्कुल, क्योंकि मैंने कहा कि अगर सूबे की अमन की बात है और तरक्की की बात है, पॉलिटिक्स से साइड, तो अगर मैं आज कहूँ कि मैंने नहीं बैठना तो ये सारा मलबा मेरे ऊपर गिरता कि जी देखें सूबे में अमन था और सारी पार्टियाँ तकरीबन बैठी थी और गवर्नर साहब नहीं थे या कोई और पार्टी नहीं थी, तो ये एक चीज़ पॉजिटिव साइन नहीं जाता। तो इंटीरियर मिनिस्टर साहब का फिर उसके बाद मुझे फ़ोन आया कि मैंने भी उसमें आना है, तो आप जा रहे हैं कि नहीं? मैंने कहा बिल्कुल मैं जा रहा हूँ। और फिर अगले दिन जो एक मीटिंग थी जिसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ मौजूद थी, ऐसी पार्टियां भी मौजूद थीं जिनका बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल डिफरेंसेस पीटीआई के साथ हैं और हमारे भी हैं, पीएमएलएन के भी हैं, एएनपी के भी हैं, शेरपाव साहब के भी हैं, जो भी हैं। तो सब वहाँ पर बैठे और उन्हें सब ने यही कहा कि हम पॉलिटिकल डिफरेंसेस आज हम साइड पे रख के आएँ, वन पॉइंट एजेंडे पे हैं कि हम सूबे के अमन की बात करें। उस पर फिर हमने एक वो किया कि उन्होंने कहा कि हमने एक कमेटी बनने की, पूरे हाउस की कमेटी है। तो हमने उसको थोड़ा सा श्रिंक किया। हमने कहा ऐसे है कि सीएम साहब इसको लीड करें, इज द चीफ मिनिस्टर ऑफ द प्रोविंस, और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ जो कि सूबाई असम्बली मौजूद हैं उनके पार्लिमानी हेड्स उसके मेंबर बन जाएँ, और साथ जो पार्लियामेंट में मौजूद नहीं है उनके एक एक मेंबर भी उनका मेंबर बन जाए। तो हमने ऐसे एक कमेटी बनाई जिसमें जितनी पार्टी मौजूद हैं केपी में उनका एक एक मेंबर जो है उस कमेटी का मेंबर होगा सीएम के साथ, और वो सारा इसको उगरे। फिर वहाँ पर एक इशू, मतलब बहुत से तमाम लोगों ने अपनी तजावीज़ दी, चीज़ें बताई। मैं अप्रिशिएट करूँगा मोहसिन नकवी साहब को कि उन्होंने जो भी सिफारशात वहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज़ के मेंबरान ने दी या सूबाई हुकूमत ने की, तो उन्होंने मन तकरीबन उन्होंने कहा कि आई एम विद यू। और उसके बाद भी अगर ये कमेटी कोई चीज़ प्रपोज करेगी फेडरल गवर्नमेंट को, तो मैं आप लोगों के साथ मिलकर आपके जो चीज़ें उसको अमल करेंगे। तो उसमें क्योंकि एक वहाँ पर एक पश्तून जिरगा टाइप भी हो रहा था, उसके ऊपर बात हुई, तो हमने कहा कि वो हम जो मेंबरान हैं वो उनके पास जाए। वो गए, उनके पास फतेह खानी भी की, मैं भी गया था, मैंने इंतज़ामात का जायज़ा वहाँ पर लिया, सीएम साहब भी गए थे, और हमने कहा कि ये जो जिरगा है ये सीएम साहब होस्ट कर लें। मतलब वहाँ पर जाएँ, मैंने कहा हम दोनों तैयार थे वहाँ पर जाने के और बैठने के, और होपफुली हम जाएंगे। बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ भी जा रही है, हमारी पार्टी की भी वहाँ पर नुमाइंदगी है, और हमने कहा कि चीज़ें जो अगर किसी को इशू है तो आके हम आपस में बैठकर इस मसले का हल निकालें। पाकिस्तान के आइन के मुताबिक, पाकिस्तान के आइन में जो चीज़ है उसके मुताबिक करेंगे। और अगर किसी को कोई ग्रीवेंसेस हैं तो उसका फोरम जो है वो पार्लियामेंट है। तो पहली बात तो यह है कि जो हमारे जो पश्तून जो दोस्त और भाई इकट्ठे हुए हैं उनको चाहिए कि पार्लियामेंट्री फोरम को यूज़ करें। पहले भी इकट्ठे थे, फिर इसमें एनडीएम बन गई थी, आपको पता है मोहसिन दावड़ साहब भी उसके पार्लियामेंट है। और हम कहते हैं कि एक चीज़ होगी कि हम अपनी चीज़ें आपस में बैठकर मसला हल करेंगे। हम किसी और मुल्क का झंडा इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम किसी के ख़िलाफ़ नारे नहीं मारेंगे, हम इदारों के ख़िलाफ़, स्टेट के ख़िलाफ़ ये नारे नहीं मारेंगे। क्योंकि देखा जाए तो सबसे अगर पॉलिटिकल पार्टीज़ में अगर किसी पार्टी ने कुर्बानी दी है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दी है, चाहे उनके वर्कर्स थे, चाहे उनके लीडरान ने, उन सब ने कुर्बानी दी है। लेकिन हमने ये नहीं कहा, हमने कभी स्टेट के ख़िलाफ़ किसी और मुल्क का झंडा इस्तेमाल किया अपने जलसे जुलूसों में भी ख्वाहिश ना हो किसी की ना हो, लेकिन ऐसे लोग स्पॉयलर्स होते हैं कि जो बीच में एक दो झंडे चार लेके हो जाते हैं, तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। तो ये चीज़ें फ़िलहाल तो स्मूथली जा रही है और मैं होपफुली स्मूथली जा रही, लेकिन इस दौरान
میں سمجھتا ہوں کہ اسپوائلرس پی ٹی آئی کے اندر بھی موجود ہیں. جب پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں نے دیکھا کہ سب کچھ بڑا اسموتھلی کیوں ہو گیا ہے تو اسلام آباد سے آوازیں آنا شروع ہو گئی کہ ہم 15 جو ہے وہ تاریخ کو ہم احتجاج میں کریں. ایک بار اس پہ آتا ہوں. میں ذرا پوچھنا ہی چاہتا ہوں کہ یہ ساری جو چیزیں آپ نے وہاں پہ سب بیٹھے اکٹھے ہوئے سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے چیزوں کو ایشوز کو ایز فار ایز دا پروونس از کنسرنڈ, بڑی اچھی بات ہے. اس کی کوئی ڈیڈ لائن بھی رکھی ہے آپ لوگوں نے؟ کیونکہ اس کو ویگ اگر چھوڑ دیں گے تو پھر آؤٹ کم نکلنا ذرا مشکل ہے. نہیں, کمیٹیز ڈیلی بیسس مل رہی ہیں, چیزیں بھی ہو رہی ہیں اس میں. لیکن میں سمجھ لوں کہ اس میں ایک بڑی پازیٹیو چیز یہ ہے کہ ہم نے ہمیشہ آپ کے پروگراموں میں نے کئی دفعہ کہا کہ ہمارے صوبے کے حالات ٹھیک نہیں ہیں. ٹھیک ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر پیس کے لیے, اور وہی بات جو پیپلز پارٹی ہمیشہ کہتی ہے کہ ریکانسلیشن ڈائلاگس اس پہ کام ہونا چاہیے, آج وہی پیس, ریکانسلیشن, ڈائلاگس اسی چیز پہ جو ہے وہ انگیجمنٹ پہ اسی پہ سب جو ہے متفق ہوئے. کوئی ٹائم فریم یہ ہے کہ کمیٹی جو بھی سفارشات فیڈرل کے پاس لے کے آئیں گی وہ کل آتی ہیں, پرسوں لاتی ہیں, اس سے بیٹھ کر But there is no deadline as such. No. Okay. So you kept it like open, right? اوپن, بٹ ایوری بڈی نوز کہ ہم جتنی بھی سفارشات چیزیں ہم بہت جلد لے کے آئیں گے. اس میں یہ نہیں کہ آپ کل لے کے آئیں پرسوں. ایس سی او بھی, اور ایس سی او کے بعد پھر غالباً یہ کمیٹی آ کے انٹیریئر منسٹر سے ملتی ہے یا جس سے بھی جو بھی ان کی سفارشات ہیں وہ لے کے آئیں گے اور پھر مسئلے حل کریں گے. So tentatively SCO کے بعد, once the SCO is like finished, اس کے بعد آپ لوگ آئیں گے سینٹر میں اور آ کے اپنی سفارشات جو ہے وزیر اعظم کو یا انٹیریئر منسٹر کے سامنے رکھ دیں گے. ایسی ورکنگ ہوگی. اچھا چلیں, ویری گڈ. اچھا ایک چیز ذرا سمجھائیں, 15 کی آپ نے بات کی, ساتھ ساتھ آپ بیٹھے بھی اکٹھے اور اکٹھے بیٹھ کے ایک بڑا اچھا انیشیٹو بھی لیا ہے ایز فار ایز دا پروونس از کنسرنڈ, یا اس کے جو ایشوز ہیں اس کو ایڈریس کرنے کے لیے آپ بیٹھے. 15 تاریخ کو ایک مرتبہ پھر کال آ جاتی ہے کہ جی 15 تاریخ کو پھر ڈی چوک پہ جناب احتجاج ہوگا پی ٹی آئی کا. نا ایس سی او موڈ جو ہے وہ اپنے فل سوئنگ میں ہوگا. اینڈ اور پچھلی دفعہ جو ہوا ہے, بلکہ پچھلی دفعہ تو نہیں 3-4 مرتبہ ایسے ہو چکا ہے کہ انفنشڈ بزنس آئی وڈ سے کی طرح چھوڑ کے چلے جاتے ہیں احتجاج کو. اینڈ دیر آر لاٹ آف گریوینسز بٹوین دا پی ٹی آئی ورکرز, اور اپنی لیڈرشپ کے خلاف ان کی بڑے یہاں پہ ریزرویشنز ہیں. سو یہ ایک مرتبہ پھر یہاں پہ اس قسم کی کال دینا, کیا فرسٹ آف آل ول دے ایبل ٹو میک اٹ, احتجاج ہوگا نہیں ہوگا, یا اٹس جسٹ لائک میئر اسٹیٹمنٹ؟ دیکھیں, جب یہ سب کچھ ہوا تو میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک اسپوائلر کی ٹیم ہے, وہ بڑا اچھا انہوں نے کہا ہے. وہ سوشل میڈیا پہ اکثر جو ورک فرام ہوم کر رہے ہیں, جو بیٹھے کمرے کے اندر ویڈیو پیغام بھی دے رہے ہیں, ٹی وی پروگرام بھی آپ کے ساتھ کر رہے ہیں, کہتے ہیں میں نہیں آ سکتا, میں انڈر گراؤنڈ وہ پڑھا ہوں, یہ افران نہیں ہے, لیکن سارے بیٹھے کے پی ہاؤس میں ہوتے تھے, ٹھیک ہے, یہ اپنے گھر میں ہوتے تھے. تو آپ نے اپنے ورکروں کے بچوں کو آپ نے ان کو تو پٹوانا ہے اور مروانا ہے, خود آپ کہیں کہ میں اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھا رہوں. دوسری بات ہے, جب انہوں نے دیکھا کہ چیزیں بڑی اسموتھلی ہو رہی ہیں تو ان کو یہ شک ہوا کہ کیوں اتنی اسموتھلی ہو رہی ہیں. ان نے کل 15 تاریخ کا اعلان کر دیا کہ ہم نے احتجاج کرنا ہے. بھائی آپ نے کیوں کرنا ہے؟ کتنے عرصے بعد ایک انٹرنیشنل کانفرنس پاکستان میں ہونے کے لیے جا رہی ہے, اور یہ ایس سی او کانفرنس کوئی جو مطلب ہے کہ ایسی کانفرنس نہیں جس کو آپ بولیں گے یار بڑی جو مطلب ہے کہ یہاں سے اس میں 900 ڈیلیگیٹس آ رہے ہیں, 200 انٹرنیشنل میڈیا کے لوگ آ رہے ہیں, مختلف پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹس آ رہے ہیں. یہ پاکستان کے لیے ایک مائل سٹون ہے. لیکن پی ٹی آئی کے کچھ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اچیومنٹ نہ ہو. وہ ہمیشہ اب یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اب ملک دشمنی میں قرار دو. جب مجھے بتائیں کہ جب ڈی چوک پہ شی جی پنگ پاکستان تھے تو آپ ڈی چوک پہ دھرنے کو طول دے دیتے ہیں. آپ نے کبھی پاکستان کا نہیں سوچا. پھر ہم نے ان کو ڈائلاگ سے بٹھایا جب ہماری حکومت ہے پچھلی 9 مئی ہو گیا. پھر جب ہم ایم ایف کے پاس گیا تو یہ لوگ خط لکھنا شروع کر دیا ایم ایف کو. پھر آپ دیکھیں کہ کیا کیا اب یہ جو ملیشین پرائم منسٹر اور ایس سی او پہ کر رہے تھے, پھر ان کے اپنے ہی ترجمان جو کہ مشیر اطلاعات ہیں وہ کہتے ہیں کہ انڈیا کا جو فارن منسٹر آئے گا تو ہمارے اس سے خطاب یہ اس کی کڑی ہے. دیکھیں, جب اس نے کہا تھا خطاب کرے گا, ادھر 15 کو انہوں نے کال دے دی یار ڈی چوک پہ. بھئی آپ کیوں پاکستان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں؟ آپ کیوں پاکستان مخالف ملکوں کے ایجنڈے کو آپ نے ٹو کیا ہوا ہے؟